बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अब बात मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि घंटों दिनों तक आ गई है और पहले कोशिश की गई शरीफ खानदान की नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान मामलात तय हो जाएं। अब ये कहा जा रहा है शॉर्ट लिस्ट हो गए, अभी तय नहीं हुए। अब आज खबरें चलवाई जा रही हैं कि देखिए जी वो हमने डेडलाइन या हमने शेड्यूल जो है वो तय कर लिया है कि असेंबली तहलील कब होगी या निगरान सेटअप के हम करीब पहुंच गए हैं, फाइनल नहीं हुआ तो किस दिन समरी मूव हो जाएगी। लेकिन दूसरी जानिब आपको ये भी मालूम है कि पिंडी वालों का और इनका वो भी है, ये कहते हैं हम अपना लोग बंदा लेके आएंगे और पिंडी वालों की मर्जी के बगैर ये हो नहीं सकता। और अब तो ख्वाजा आसिफ ने ये मान लिया है कि हम पिंडी से मुशावरत करेंगे या जाहिर है कि पिंडी का अप्रूवल भी उसके अंदर शामिल होगा। लेकिन इस दौरान जो असल डेवलपमेंट है या असल जो सूरत हाल है वो क्या है, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। वो बताना ये चाहता हूँ कि नवाज शरीफ तो दुबई से रवाना हो गए हैं यूरोप के लिए, जाहिर है कि वहाँ पे वो टूर शूर करेंगे, फैमिली के अफराद भी हैं। लेकिन असल बात यह है कि पंजाब के अंदर या पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ जब तक ना हो तो वो इर्रेलेवेंट है, इस लिहाज से कि आप ये तो कह सकते हैं कि आपकी किसी ताकत वाले के साथ यस है तो आपसे अप्रूवल लिया जा रहा है। लेकिन ग्राउंड के ऊपर आके अगर आपका वोटर आपके साथ नहीं है या वो चीजें नहीं है तो वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। अब इस सिलसिले में आज एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई। आज और कल पाकिस्तान में आम तातील का दिन है आशूर के सिलसिले में, लेकिन आज अचानक खबर आई कि शहबाज शरीफ जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात रवाना हो गए हैं। तो जब चेक किया गया तो खबर सही थी, लेकिन उसके थोड़े ही देर के बाद जब ये खबर बाहर आ गई तो उसके बाद जो वज़ीर इत्तलात है मरियम औरंगजेब साहिबा, उन्होंने एक ट्वीट किया और इस दौरे के मुतालिक बताया कि वो मुख्तसर दौरे के ऊपर रवाना हो गए हैं, शायद एक दिन का दौरा है। और पता ये चला कि वहाँ पे जो उनके सदर हैं उनके भाई का इंतकाल हुआ है तो उनके साथ ताज़ियत के लिए गए हैं। यहाँ तक तो बात ठीक है। असल डेवलपमेंट कुछ और है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। वो डेवलपमेंट क्या है? नवाज शरीफ तो दुबई से हो गए हैं रवाना, लेकिन असल मसला यह है कि दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी ने डेरे वहीं पे डाले हुए। अब खबरें इस वक्त ये हैं कि जहां पे अगले निगरान वजीर आजम को छोड़ के देखिए मंसूबा तो बनाया जा सकता है ना, वो मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचता है नहीं पहुंचता या पाकिस्तान की कौम क्या फैसला करती है वो बाद में। अब इससे खबर यह है कि इवन जो ताकत वाले हैं उनकी रेड लाइन कहा जा रहा है कि अब शहबाज शरीफ है, और शहबाज शरीफ की रेड लाइन का मतलब यह है कि फिर नवाज शरीफ तो वजीर आजम के उम्मीदवार नहीं होंगे। इस सारी चीज को लेकर नवाज शरीफ भी रंजीदा हैं और इवन उनके जो इत्तेहादी जमातें हैं पीपल्स पार्टी वगैरह, वो कहते हैं कि हमने इनको वजीर आजम बनाया और ये पिंडी वालों के साथ जरा ज्यादा डायरेक्ट या यस हो गई इनकी, तो ये बात तो ठीक नहीं है। तो अब असल खबर क्या है? असल खबर यह है कि शहबाज शरीफ वहां पे गए हैं, शाही खानदान के साथ वो ताज़ियत करेंगे, ये बात ठीक है, वो पहुंच भी गए हैं। लेकिन असल खबर यह है कि वो आसिफ अली जरदारी के साथ मुलाकात करेंगे। और आसिफ अली जरदारी के साथ मुलाकात का मतलब यह है कि पीपल्स पार्टी के जो तहफ्फुज़ात हैं उनको दूर किया जाएगा। और निगरान वजीर आजम के ऊपर नून लीग के हल्के ये कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी यहां पे भी उनके साथ गेम कर रहे हैं। जब आसिफ अली जरदारी एक ब्लैंक चेक के तौर पे मुस्लिम लीग नून को कह रहे हैं कि आप जनाब लेके आए निगरान वजीर आजम का उम्मीदवार, और कहा जाता है कि वो जो सागदार वाली पोजीशन है वो भी जरदारी साहब ने कहा आप लेके आए। उसकी वजह यह है कि इन दोनों सूरतों में अगर किसी का नुकसान है तो वो मुस्लिम लीग नून है। पीपल्स पार्टी जाहिर है कि वो चाहती है कि सिंध उसके पास वो रिटेन करना चाहती है, उसके साथ उनका ख्याल है कि वो बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा को, लेकिन असल गेम तो यहाँ पे चल रही है। लेकिन इस सब के बीच में ये जो सारे जहाज उड़ रहे हैं, जो मोहलतें इनकी खत्म हो रही हैं, मोहलत तो बहुत थोड़ी है। देखिए आपने कहा हुआ है कि आपने जाना है और आपको भी कहा गया है कि आपने टाइम के ऊपर जाना है, आप जरा डिले नहीं कर सकते। लेकिन असल डेवलपमेंट क्या? असल डेवलपमेंट ये है, मैंने आपको ये पहले भी बताया था, मुस्लिम लीग नून जो है वो अंदरूनी तौर पे कुछ सर्वेस करवा रही है। और ये सर्वेस ऐसे नहीं है कि आप ये कहें, जाहिर है कि गवर्नमेंट के पास एजेंसीज भी होती हैं, सब कुछ होता है, तो ये मुस्लिम लीग नून का अपना इंटरनल सर्वे है जो मुस्लिम लीग नून करवा रही है। अच्छा, इस हवाले से उनके बहुत ही करीबी या हामी जो सहाफी नुसरत जावेद हैं, उन्होंने पब्लिक न्यूज के शो के अंदर ये बात की है जिसमें वो बताते हुए नजर आते हैं कि जनाब अली मुस्लिम लीग नून ने जिला गुजरात के अंदर सर्वे कराया और गुजरात
آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ چودھری شجاعت بھی ہیں، سالک اور شافع بھی ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ وہاں پہ گجرات کے اندر چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ اصل، اور مونس الہی جو ہیں، آپ مونس الہی کے بارے میں اور جو بھی کریں وہ ڈٹے ہوئے ساری صورتحال کے دوران۔ اصل ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ اصل ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو سروے کے ریزلٹس آئے ہیں وہ ان کی آنکھیں لال کرنے یا کان لال کرنے، دھواں نکالنے کے لیے کافی ہیں کہ اوورآل پنجاب کے اندر عمران خان تو چھوڑیں، عمران خان تو بعد کی بات ہے، یعنی ان کا سروے عمران خان کی کامیابی کا ڈنکا کیسے بجاتا ہے میں آپ کو بتاؤں۔ چودھری پرویز الہی گجرات کو چھوڑ کے بتایا گیا ہے کہ اگر مجموعی طور پہ پنجاب کی بات کی جائے تو موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف، جن کے پاس جو ریڈ لائن ہے کسی کی، ان سے زیادہ چودھری پرویز الہی جو اس وقت جیل کے اندر ہے، جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے، ان کے خاندان کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ ان سے زیادہ مقبول ہے۔ اگر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے والا شخص جس کا نام چودھری پرویز الہی ہے، اگر وہ اتنا مقبول ہے کہ وہ وقت کے وزیر اعظم کو ٹکر دینے کی پوزیشن میں ہے، تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ عمران خان کو گرا لیں گے۔ اس حوالے سے میں پھر حبیب اکرم صاحب کا ایک جملہ استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ ان کے مطابق اب عمران خان جس نہج کے اوپر ہے، جس مقبولیت کے اوپر ہیں، ان کو اب کسی سروے کے وہ محتاج نہیں رہ گئے۔ اب آپ نے جانا ہے گراؤنڈ کے اندر، اور گراؤنڈ کے اندر مقابلہ ہے آپ کے ہتھ کنڈوں کا اور اس بار عوام کے فیصلوں کا کہ عوام اس طرح سے اس چیز کو کس تناظر میں لے کے جاتے ہیں۔ تو اس لیے اب ان کی پریشانی جو ہے وہ بڑھ گئی۔ اب یہ حرکتیں کیا کر رہے ہیں؟ حرکتیں یہ کر رہے ہیں، 2 ہفتوں کی مہمان حکومت نے کل 1.2 ٹریلین یعنی 1200 ارب روپے کے منصوبوں کو اوکے کیا ہے۔ اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ ابھی اپنے ایم این ایس کو ترقیاتی اسکیموں کی مد میں اربوں روپے جاری کیے گئے، اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ ابھی سب کو پتا ہے کہ انہوں نے کیا ہے کہ بہت سارے جو ایم این ایز ہیں، وہ ان کے رشتہ دار، ان کے یہ سارے لوگ امریکہ ایک دورے کے اوپر گئے ہوئے ہیں۔ اس دورے کا مقصد کیا ہے؟ اس دورے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے اوپر نوازشات کی جائیں، اور لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ سرکاری خرچے کے اوپر گئے ہیں۔ ہم نے یہ سنا ہے کہ یہ سارا کچھ جو معاملہ ہوا ہے، لیکن ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شہباز شریف 15 مہینے وزیر اعظم رہے ہیں، تو ان 15 مہینوں کے دوران کون سا غیر ملکی سربراہ جو ہے وہ پاکستان آیا ہے؟ کون سے ملک کا وزیر اعظم آیا ہے؟ کون سے ملک کا صدر آیا ہے؟ یعنی آپ یوں سمجھیے ہر جگہ پہ شہباز شریف کا جہاز اڑ رہا ہے، اور وہ تو موقع کی تلاش میں ہے، وہ ہوں یا دوسرے بلاول زرداری ہوں۔ پاکستان کون آیا ہے؟ آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ اس دوران ان کو کتنا زیادہ باہر سے ہوا ہے۔ اور دوسری جانب یہ کبھی کسی کو منانے چلے جاتے ہیں، کبھی نواز شریف کو ملنے چلے جاتے ہیں، کبھی نواز شریف زرداری کی بات نہیں بنتی تو کہتے ہیں یہ چلے جائیں گے۔ اور دوسری جانب مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جی رانا ثناءاللہ نواز شریف جلد پاکستان آئیں گے، حفاظتی ضمانت لیں گے، عدالتوں سے بری ہوں گے، عدالتی فیصلوں کا ایک طریقہ کار ہے، وہ طریقہ کار اپنا کر ہی مریم نواز بری ہوئی۔ نواز شریف کا وطن واپس آنا اور اس طریقہ کار کو اختیار کرنا آئین اور قانون کا تقاضا ہے۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں بھلا؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ جائیں تو معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، تو ہم ان عدالتوں کے طریقہ کار کے مطابق عدالتوں سے بری ہوں گے، ہمیں حفاظتی ضمانتیں بھی ملیں گی، ہم بری بھی ہو جائیں گے، تو ستّے خیرہ ہیں۔ لیکن یہ انسانوں کے پلانز ہیں، ایک اوپر والے کا پلان ہے۔ ایک دلچسپ خبر آپ کو میں نے کل دی تھی اور میں نے بتایا تھا کہ عمران خان 14 جولائی کو جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے تھے، اور اس حوالے سے ایک رپٹ درج ہوئی تھی، یعنی جو روزنامچہ ہوتا ہے، جس میں آپ نے یہ بتانا تھا کہ ایک مقدمہ اندراج مقدمہ کی درخواست، تو لاہور میں اب عمران خان کے خلاف ایک مقدمہ تھانہ کلا گجر سنگھ کے اندر کیا گیا، جہاں پہ ایک بتایا گیا کہ انگلی کے اشارے سے انہوں نے جی آئی ٹی کے ارکان کو ڈرایا ہے، دھمکایا ہے، اور اس طرح سے ان کا جی حکومت پی ٹی آئی کی واپس آ رہی ہے، آپ سن لیں، آپ نے رہنا نہیں ہے۔ ویسے کمال بات ہے کہ وہ کشور صاحب جو اب تمہارا ڈی آئی جی ہو گئے ہیں، وہ یا باقی 70 سال کے شخص ہے، 70 سال والا شخص بزرگوں میں ہوتا ہے، یہ الگ بات ہے، عمران خان نوجوانوں میں نوجوان ہے، اس سے بھی ڈر گئے ہیں۔ اب یہ مقدمہ آپ نے درج کرنا تھا کہ وہ جی آئی ٹی ارکان کو ڈراتے اور دھمکاتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔